अस्सलाम, मैं हूं मरीम नवाज, मेरे साथ है वसीम मलिक। आप देख रहे हैं फ्रॉम कोर्ट रूम नंबर 1। आज तारीख है 4 फरवरी 2025। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 3 नए जजेस इंपोर्ट होने के बाद एक बहस ये भी छिड़ी कि अगला चीफ जस्टिस कौन होगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वो जजेस जिन्होंने पहले खत लिखा और खत लिखने की सजा में उनके ऊपर लाकर नए जजेस को मुसल्लत किया गया और मुस्तकबिल में एक को चीफ जस्टिस बनाने की तैयारी भी है, उन जजेस ने एक और इकदाम के जरिए अगले चीफ जस्टिस को मानने से अभी ही इनकार कर दिया है। इन जजेस ने एक इंट्रा कोर्ट डिपार्टमेंटल रिप्रेजेंटेशन दायर की है। ये दरख्वास्त क्या होती है, इस दरख्वास्त के मुस्तकबिल में जाकर क्या असरात होंगे और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की इस रिप्रेजेंटेशन के दायर होने पर बड़ी सफेद इमारत यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में क्या हलचल देखने में आई, इससे मुतालिक तफसीलात मैं और वसीम मलिक SCR के इस एपिसोड में आपके सामने रखेंगे। तो वसीम, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने खत लिखा, मशहूर ज़माना खत है, पूरी दुनिया को मालूम है। उस खत के बाद कुछ दिन पहले दोबारा एक खत आया जो कि जुडिशल साइट पे खत था, चीफ जस्टिस के नाम, सदर मुमलिकत के नाम, सूबाई चीफ जस्टिस के नाम था। और उसके बाद भी रात गए 1 फरवरी को 3 जजेस इंपोर्ट कर लिए गए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। गुज़िश्ता रोज़ उन जजेस की हौसला अफजाई के लिए हमें भी लेक्चर मिला, आपको भी मालूम पड़ा, लेकिन उसके बाद आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने एक नई मूव की है। उनकी ये मूव वन लाइनर में है क्या, और उसके अलावा ये कि इन जजेस की इस मूव के बाद मुस्तकबिल क्या हो सकता है, बड़ा सवाल है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 नहीं बल्कि 7 जजेस, उसमें अब इतला ये भी आ रही है कि 5 जजेस ने तो फाइल कर दी, 2 जजेस अलग से करेंगे। तो ये 7 जजेस सिवाय उसके के जो 3 इंपोर्ट किए गए हैं, और सिवाय उन 2 के जो नए लाए गए हैं, नए चीफ जस्टिस को पेशगी मुस्तरद कर दिया है, मानने से इनकार कर दिया। और आपको याद होगा कि FCR के एक एपिसोड में हमने कहा था कि अगर इस तरह का कोई इकदाम हुआ तो जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस रद्द अमल में करेंगे वो अभी तक इस मौजूदा रजीम ने नहीं सोचा होगा। 31 जनवरी के एपिसोड में हमने बड़ी तफसील से ये डिस्कस किया था कि नए चीफ जस्टिस लगाना कोई आसान इकदाम नहीं होगा और ये जजेस उसको कबूल नहीं करेंगे, वो इसका ऐलान बरमला कर चुके हैं। और उसके अलावा भी ये जजेस इस बात को भी डिस्कस कर चुके हैं कि अगर बना भी दिया जाता है चीफ जस्टिस तो उस पर उनके इकदामात क्या होंगे। तो आप मुस्तकबिल में देखेंगे कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रोज़ हंगामे होंगे, जजेस अपने ही चीफ जस्टिस के खिलाफ फैसले जारी कर रहे होंगे, जजेस अपने ही चीफ जस्टिस को मानने से इनकारी होंगे, मुमकिन तौर पर जजेस अपने ही चीफ जस्टिस की कॉज लिस्ट और जो इंतज़ामी फैसले हैं वो भी मानने से इनकार कर देंगे। और उसकी वजूहत क्या हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि ये जो रिप्रेजेंटेशन आज दायर की गई है इसको पूरा बोलते क्या हैं और इसको कानूनी ज़ुबान में कहते क्या हैं। इनको इसका पूरा नाम क्या है ये ज़रा आप बता दें ताकि उसके बाद हम इसको ज़रा डिस्कस कर लेते हैं। इन जजेस ने जो दायर किया है इसका नाम है इंट्रा कोर्ट डिपार्टमेंटल रिप्रेजेंटेशन। इंट्रा कोर्ट डिपार्टमेंटल रिप्रेजेंटेशन के नाम से वसीम वाज़े है कि जैसे कोई इंट्रा कोर्ट अपील जुडिशल ऑर्डर के खिलाफ होती है ना, हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में भी अब होती है कि फॉर एग्जांपल सुप्रीम कोर्ट के एक बेंच ने या हाई कोर्ट के एक बेंच ने एक जुडिशल ऑर्डर पास किया, उस जुडिशल ऑर्डर के खिलाफ एक उसी कोर्ट के अंदर रिव्यू आता है कि भाई आप इसको दोबारा से देख लें, और उस मुकदमे को इंट्रा कोर्ट अपील कहा जाता है। और अपील में पिछले ऑर्डर को रिव्यू किया जाता है, रिव्यू नहीं बल्कि अपील की सतह पर ऑर्डर को शुरू से जांचा जाता है, दोनों जानिब को सुना जाता है और फैसला किया जाता है। तो इंतज़ामी सतह पर जब किसी इंतज़ामी ऑर्डर के खिलाफ मुतासरा फरीक, चाहे वो जज है, इसका एक कुछ मिसालें भी हैं वो भी मैं आपके सामने रखती हूँ, लेकिन जब कोई जज है और उसको इंतज़ामी सतह पर किसी इंतज़ामी ऑर्डर से वो मुतासरा है तो वो बजाय इसके कि बराह रास्त हाई कोर्ट में कोई दरख्वास्त दायर करे या बराह रास्त सुप्रीम कोर्ट में कोई आईनी दरख्वास्त दायर करे, वो जज इंतज़ामी साइट पर एक इंट्रा कोर्ट डिपार्टमेंटल रिप्रेजेंटेशन दायर करता है जो कि इदारा जाती फैसले के खिलाफ एक इदारा जाती अपील हुआ करती है और इसको रिप्रेजेंटेशन का नाम दिया जाता है। और इस रिप्रेजेंटेशन के बाद इस रिप्रेजेंटेशन के ऊपर चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने फैसला करना है। उनका फैसला क्या होगा आप भी जानती हैं, मैं भी जानता हूँ। वो ज़ाहिर है वो अपने इक़दाम को गलत तो नहीं करेंगे। रिप्रेजेंटेशन दायर करने वाले जजेस भी जानते हैं और इस मुल्क की आवाम भी जानते हैं। जब वो फैसला हो जाएगा तो फिर ये जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ये जजेस सीनियरिटी के मामले को लेकर जाएंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जो कि बज़ाहिर आईनी बेंच के सामने आना है। अब सवाल ये है कि इन्होंने वक्त ज़ाया क्यों किया, इन्होंने ये जो रिप्रेजेंटेशन है ये इंट्रा कोर्ट दायर क्यों की, ये बराह रास्त वक्त ज़ाया करने का कोई नुक्ता आई थिंक अभी तक नहीं बनता वसीम। देखें वक्त ज़ाया कब हुआ,
जुम्मे को खत लिखा जजेस ने, कहा गया कि इन्होंने प्रीएम्प्टिव खत लिख दिया, हफ्ते को तबादले हो गए, इतवार बीच में वर्किंग डे नहीं था, कल पीर था। जजेस को जाहिर है उन्होंने प्रीएम्प्टिवली तो ये नहीं करना था ना, इनको आने ही नहीं देना, इतवार को ही दरख्वास्त दायर कर ली, मैं ये क्या ही नहीं रहा, वक्त जाया कैसे? मैं ये कह रहा हूँ कि कितने दिन रह गए, आज क्या तारीख है? आज 4 है, 4 फरवरी है। 10 फरवरी को आमिर फारूक साहब सुप्रीम कोर्ट चले जाएंगे, 10 फरवरी को फैसला हो जाएगा। उन्होंने तो जुडिशल कमीशन भी मौखर करने की दरख्वास्त एग्जैक्टली तो मामलात ये हैं कि वो बराह रास्त आईनी बेंच के सामने जाते हैं। जुडिशल कमीशन मौखर आमिर फारूक साहब ने नहीं करना या फिर साहब ने भी नहीं करना, चलें चीफ जस्टिस को उन्होंने खत की कापी भेजी है, मगर ये आईनी बेंच भी तो डायरेक्शन दे सकता है ना जेसीपी को, कि आप हम इसके ऊपर स्टे ग्रांट कर रहे हैं जब तक इनकी सीनियरिटी का फैसला नहीं होता, आप तब तक ये कर दें। मतलब ये मैं आइडियल सिचुएशन आपके सामने रख रहा हूं। मैं भी कहने लगी थी कि आप तो कोई जन्नत की बात। जी हाँ, तो मैं आइडियल सिचुएशन, तो इन जजेस ने इस मकसद के लिए, क्योंकि इटसेल्फ एक रेमेडी तो है ना, इंट्रा कोर्ट मौजूद है, डिपार्टमेंटल ये रेमेडी है, तो अगर ये रेमेडी इस्तेमाल ना करते, फॉर द सेक ऑफ आर्गूमेंट ये जजेस चले जाते आईनी बेंच में दरखास्त दायर करते, तो जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में आईनी बेंच ने इसके ऊपर लूप होल्स ढूंढने थे उस दरखास्त के, और पेशगी इकदाम अभी से करना शुरू कर दिए गए हैं। वो भी हम खबर आगे चलकर बताते हैं कि इसी जो डिपार्टमेंटल रिप्रेजेंटेशन आज के रोज फाइल हुई है, इस पर एक इजलास भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हो चुका है, सुप्रीम कोर्ट में हलचल हो चुकी है। तो अगर आईनी बेंच के सामने ये मामला जाता और वो कहते कि आपके पास तो एक रेमेडी थी, आपने अपने चीफ जस्टिस को क्यों नहीं लिखा, आप ये मामला इंतजामी साइड पर खुद क्यों हल नहीं कर रहे? उसी और 6 जजेस के खत के मामले पर जो मौजूदा चीफ जस्टिस उस वक्त जब फुल कोर्ट खुद नोटिस लेकर सुप्रीम कोर्ट ने 1 अप्रैल के बाद बनाया था, तो जस्टिस याया आफरीदी ने जो नोट लिखा था ना 2 सफ़ाती, उसमें यही दर्ज किया था कि इन 6 जजेस को चाहिए था कि ये इंतजामी सतह पर हाई कोर्ट के मामले को सॉल्व करते, इस मामले को जुडिशल साइड पर सू मोटो के अंदर नहीं आना चाहिए था। उन्होंने कहा था सू मोटो का जो इख्तियार होता है वो बड़ा महदूद इस्तेमाल होना चाहिए, शाज़ो नादिर होना चाहिए, हर वक्त नहीं होना चाहिए। तो उसमें उनका जो पूरे का पूरा स्ट्रेस था वो इस बात के ऊपर था कि ये मामला इंतजामी सतह पर ही हल हो, तो ये उसी का ही कोई, तो वही मैं कह रहा हूँ कि दरखास्त जो है वो नॉन मेंटेनेबल करार देकर, नाकाबिल समाअत करार देकर मुस्तरद कर दी जाती। तो इन जजेस को भी पता है कि आमिर फारूक साहब ने क्या फैसला देना है, उसके बाद हमने आईनी बेंच में जाना है, तो उसने क्या फैसला देना है। लेकिन वो जो आप कहते हैं ना कि कागजी कार्रवाई है वो मुकम्मल की जा रही है, अपने ग्राउंड्स मजबूत किए जा रहे हैं, फैसला कर लिया गया है कि कोई इस्तीफा नहीं आएगा, फैसला कर लिया गया है कि अब पीछे नहीं हटा जाएगा, फैसला कर लिया गया है कि अब अपनी जंग खुद लड़ी जाएगी, जो कि ये जजेस पहले भी लड़ रहे हैं, फैसला कर लिया गया है कि ये मामला इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी का है, ये मामला किसी की जात का नहीं है, ये मामला जस्टिस बाबर सत्तार का नहीं है, ये मामला जस्टिस कियानी का नहीं है, ये मामला जस्टिस जहांगीरी का नहीं है, ये मामला जस्टिस समन का नहीं है। आपके चीफ जस्टिस साहब तो गुज़िश्ता रोज़ फरमा रहे थे कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है वो किसी एक फ़र्द का है, किसी एक जगह का नहीं है, विफाक की नुमाइंदगी है, वहाँ पर तो हमने लिसानी बुनियादों पर जज तैनात किए, तो ये जज तो हारमोनी ही नहीं चाहते, ये चाहते हैं इस्लामाबाद से लोग आए। मेरे चीफ जस्टिस उस मुलाकात में कौन था? ठीक है, मुलाकात में जाने न जाने का मतलब ये थोड़ी आपके चीफ जस्टिस नहीं है। तो आपने जो जिस तरह से वो जोर दे के कहा कि मेरे चीफ जस्टिस, तो फिर मेरे चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी तो ये भी कहते हैं कि मैं बाख्तियार चीफ जस्टिस हूं और इस मुल्क का हर जज आज़ाद है। तस्लीम करती हैं आप? यूं नहीं जवाब देना हाँ या ना, जाहिर बात है नहीं करती। एग्जैक्टली, तो मैं भी वही कह रहा हूँ। तो इस सारे मामले में जो चीज़ जहाँ पर मैं बात कर रहा था कि ये मामला इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी का है, तो कानूनी जंग जो है वो रखी जाएगी, जज कानूनी जंग कर सकते हैं। हाँ, ये एक अलग बात है कि आजकल कुछ बेंचेस, कुछ जजेस जो हैं वो कोई 3 स्टार है, कोई 4 स्टार है, कोई 2 स्टार है, और कुछ बेंचेस के पीछे बंदूकें भी हैं। वो जब तक बंदूकों का जोर है तो वो बेंचेस मौजूद हैं और उनकी ताकत भी है, अदरवाइज वो ख़त्म हो जाएगी। वो 26वीं तरमीम के तनाजुर में बने हैं। लेकिन ये मामला जो है अब इसको आप यूँ कह लीजिए कि डिसाइसिव होने जा रहा है, ये किसी लॉजिकल कंक्लूजन की तरफ जाएगा। वसीम, इसी तनाजुर में आज सुबह बल्कि आज दोपहर 12 बजे के अराउंड ये ख़बर पता चली, ये मालूम पड़ा, हम सुप्रीम कोर्ट ही में मौजूद थे, तो पता चला कि चीफ जस्टिस के चैम्बर में कोई मीटिंग चल रही है और उसमें आज़म नज़ीर तारड़ भी मौजूद है, उसमें चीफ जस्टिस हैं। अब उस खबर के पीछे वजह भी ये पता चली थी कि जुडिशल साइड पे नहीं बल्कि जो सीनियरिटी का मसला है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस का,
وہ ٹیکن اپ ہے, وہ چیلنج ہو چکا ہے اور اس کے اوپر یہ پریمپٹیو وہ اجلاس ہو رہا ہے. ٹیکن اپ تو کل بھی تھا جب چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے ٹیک اپ کیا. میں کل بھی کہہ رہا تھا نا کہ جناب یحییٰ آفریدی صاحب خود معصوم ہیں یا وہ آپ سب صحافیوں کو بے وقوف سمجھتے ہیں. فیصلہ آپ کر لیجئے کہ ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز کیا ہے. ناظرین آپ بھی فیصلہ کیجئے گا. وجہ یہ تھی کہ کل کہا گیا کہ اوہ ہو نہیں نہیں نہیں, جیسے ان کا ایک سٹائل ہے, آپ ابھی سے مت کسی لاجیکل کنکلوژن تک پہنچیں, آپ اس پہ بات بھی نہ کریں. جو سینیورٹی کا معاملہ ہے یہ تو ہم نے ٹیک اپ کر لیا ہے, اس پہ میرا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہے, ہم اس پہ کلیکٹیو وزڈم کے تھرو فیصلہ کریں گے, پھر آپ کو آپ کے سوالوں کا جواب مل جائے گا. پھر جذبات میں پرومس ہم اس پہ فیصلہ کریں گے, پرومس ہم اس پہ فیصلہ کریں گے. عامر فاروق صاحب نے تو کل شام کو فیصلہ کر دیا, سینیورٹی لسٹ لے آئے. تو آپ کے چیف جسٹس کتنے بااختیار ہیں. پھر یہ جو چورن بیچا گیا نا صحافیوں کو, خبر یہ ہے کہ یہ ثاقب بشیر صاحب کا کریڈٹ ہے کہ آج جو انہوں نے یہ ریپرزنٹیشن فائل کرنے والے خبر ہے انٹرا کورٹ, وہ انہوں نے خبر دی اور آپ سے کچھ دیر قبل یعنی کہ شام کے اوقات میں 5-6 بجے کے اراؤنڈ انہوں نے یہ خبر دی. یہ انٹرا کورٹ ڈپارٹمنٹل ریپرزنٹیشن جو ہے یہ فائل ہو چکی تھی. اس کی ایک کاپی عامر فاروق صاحب کو بھجوائی گئی تھی, اس کی ایک کاپی چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کو بھجوائی گئی, کیونکہ انہوں نے کہا کہ آپ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس مؤخر کریں تو ضروری تھا کہ چیف جسٹس پاکستان کو بھی کاپی بھجوائی جاتی. جی ہاں, چیف جسٹس پاکستان کے پاس جب کاپی موصول ہوئی تو انہوں نے اس معاملے پر ڈیلیبریشنز کی. پریمپٹیو میئرز کیا ہو سکتے ہیں ممکنہ طور پر, اس معاملے کو کیسے کاؤنٹر کیا جا سکتا ہے, اس معاملے کو کیسے جسٹس سرفراز ڈوگر کے حق میں سیٹل کیا جا سکتا ہے, اس کے اوپر گفتگو ہوئی ہے. کہاں گیا وہ کل والا کلیکٹیو وزڈم والا سینیورٹی کا اصول طے کرنا. ہاتھ کھڑے کر کے کھڑے تھے, ہم کلیکٹیو وزڈم پہ پوچھنا چاہ رہے تھے نا, وہ تو ان کا تو کلیکٹیو وزڈم ایگزسٹ ہی نہیں کرتا 26ویں ترمیم کے بعد. یہ ڈیلیبریشنز کس سے ہو رہی تھی؟ اس ملاقات میں, حکومت کو بھی چھوڑ دیجئے, اس ملاقات میں مسلم لیگ نون کا ایک سیاستدان موجود تھا جس کا تعارف پہلے مسلم لیگ نون شریف فیملی کے وفادار وکیل کے طور پر, ان کے شریف فیملی کے وکیل, ماضی کا جو آسما جہانگیر گروپ ہوا کرتا تھا, آج کل اس گروپ کی کمان سنبھالنے والے, گزشتہ 2.5 سال میں عدلیہ کے ساتھ جو کچھ ہوا اس کے بہت سارے آرکیٹیکٹ ہیں, مگر ان میں سے اہم ترین آرکیٹیکٹ اور پھر جا کر ان کی جو ایک پہچان ہے وہ وزیر قانون کی ہے. اعظم نذیر تارڑ صاحب اس ملاقات میں تھے. اور ایک سیاستدان کا کیا کام ہے کہ وہ جوڈیشل کمیشن کے میٹنگ سے پہلے اور انتظامی سائٹ پر جوڈیشری کے معاملات میں بیٹھ کر ان معاملات میں کسی بھی قسم کی ڈیلیبریشن کرے. آپ کو یاد ہوگا قاضی فریضہ سے ایک ملاقات ہوئی تھی نا, وہ ایکسٹینشن والے معاملے پر کتنا عرصہ صفائیاں دیں, لیکن پھر ہر گزرتے وقت کے ساتھ ان کے اقدامات ڈبل ہوتے جاتے ہیں اور ان کے اس کے اوپر جو ایک اپولوجیٹک رویہ ہوتا ہے وہ ڈھٹائی میں تبدیل ہو جاتا ہے. یہ مسلسل چل رہا ہے. لیکن وہ ڈیلیبریشنز وہاں پر ہوئی ہیں. میں اس معاملے میں کوئی بہت زیادہ پازیٹیو نہیں ہوں. اوکے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے اپنی اس انٹرا کورٹ ڈپارٹمنٹل ریپرزنٹیشن میں بھی موقف اپنایا جو انہوں نے خط میں اپنایا تھا, کہ جب کوئی جج کسی ہائی کورٹ کا حلف لیتا ہے تو اس ہائی کورٹ کی اس مخصوص ٹیریٹری کا حلف ہوتا ہے. جب وہ ٹیریٹری تبدیل کرتا ہے, ٹھیک ہے, ان ججز کو نہیں ہے مسئلہ کہ آپ نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججز کیوں ٹرانسفر کیے. آپ کہہ رہے ہیں نا کہ آئینی اور قانونی کام ہے, مان رہے ہیں وہ ججز, وہ کہہ رہے ہیں کہ حضور سینیورٹی کا مسئلہ ہے, جب آپ نئی ہائی کورٹ میں آئیں گے تو نیا اوتھ لیں گے. اور یہ جو ماضی کی مثالیں دی جاتی ہیں نا کہ ماضی میں 3 ججز ٹرانسفر ہوئے, 2 ججز تو مشرف صاحب کے پی سی او کے تحت ٹرانسفر ہوئے تھے اور ان کو واپس بھی بھیج, ان کا کالعدم قرار دے دیا گیا تھا پی سی او کا, اور ایک جج جو تھے انہیں اس لیے لاہور ہائی کورٹ سے لایا گیا تھا کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کوئی نہیں تھا. تو یہ جو اس سچویشن میں ہوا, یہ کیس آف فرسٹ امپریشن ہے. اس کو ماضی سے جوڑ کر اگر کوئی بہت, ہمارے یہاں پہ بھی تو اسٹیبلشمنٹ زدہ قانونی اور آئینی دماغ ہے نا, وہ جو ایک تحریری جواب وہ کیا آیا تھا ریاکشن میں جو سٹیٹمنٹ آیا تھا, یہ ایک قانونی فیصلہ ہے, یہ ایک آئینی فیصلہ ہے, مان لیں آپ, چھوڑ دیں اس کے اوپر کہ یہ آئینی اور قانونی کیسے ہے. تو وہ بھی اس معاملے کو جی ماضی میں ہوتا رہا ہے, اب ہو رہا ہے, تو اب کیوں ہو رہا ہے. کیس آف فرسٹ امپریشن ہے. ہائی کورٹ کے ججز کا حلف آپ کو امینڈ کرنا پڑے گا کہ میں فلاں ہائی کورٹ کے فلاں پروونس کی ہائی کورٹ کے لیے حلف لے رہا ہوں. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جب 26ویں ترمیم کے پہلے مسودے میں آپ نے آرٹیکل 200 کو شامل کیا تھا تو کوئی وجہ تھی نا. آرٹیکل 200 میں جو سب کلاس 2 ہے, اس سب کلاس 2 میں ایک کلاس شامل کرنی تھی 2A کے نام سے, جس میں کہا گیا تھا کہ وہ جو حلف ہے اس کا پرانا تصور ہوگا, پرانا تصور اور ہوگا, اس کی لیکن جو نہیں سینیورٹی کیا ہے وہ بھی پرانی تصور نہیں ہوگا. کیا نا.
اگر تو یہ معاملہ تھا تو پھر آپ کو وہ امینڈمنٹ کرنے کی ضرورت نہیں تھی. تو یہ ججز اگین یہی کہہ رہے ہیں کہ نیا حلف لینا پڑے گا, اور اگر نیا حلف لیتے ہیں تو جسٹس محسن اختر کیانی, جسٹس طارق جہانگیری اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب ان میں سے کوئی چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ لگانا پڑے گا. نہ تو اس جوڈیشل انٹرا کورٹ ڈپارٹمنٹل ریپرزنٹیشن پر جسٹس عامر فاروق کو ریلیف دیں گے, نہ ہی آئینی بینچ کوئی آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرے گا. 10 فروری کے بعد جسٹس سرفراز ڈوگر ان کا نام ہے, وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہوں گے, مگر گراؤنڈز پہلے سے تیار ہیں. ان ججز کا ایک آئینی اور قانونی اور اصولی موقف ہے, اس کی بنیاد پر یہ ججز اسلام آباد ہائی کورٹ کے نئے مسلط کردہ چیف جسٹس کو مسترد کر چکے ہیں. تب بھی کریں گے, فیصلے نہیں مانے جائیں گے اور اپنے ہی چیف جسٹس کے خلاف فیصلے جاری ہوں گے. میری بات پھر وہی ہے, 1997 کی سچویشن ہوگی. میری بات پھر وہی ہے, 26ویں آئینی ترمیم کا جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ جوڈیشری سموتھ چلتی رہے, کوئی شور نہ اٹھے, ہم جو مرضی کرتے رہیں, ہم اپنی منمانیاں کرتے رہیں. 2 پرپز تھے سول, اپنی مرضی کے فیصلے اور ہمیں پریشان نہ کیا جائے. ٹھیک ہے آپ اپنی مرضی کے فیصلے تو کر رہے ہیں, لیکن جو آوازیں اٹھ رہی ہیں, جسٹس منصور علی شاہ نے 13 جنوری سے 27 جنوری کے ایک ایپیسوڈ میں صرف ایک سوال کیا, اور وہ تنے تنہا ان کا ایک سوال تھا, سپریم کورٹ کا اختیار سماعت, آپ کی دوڑیں لگیں, بلاول بھٹو زرداری کو سٹیٹمنٹ دینا پڑا, کورٹ پیکنگ سپریم کورٹ پاکستان میں آپ کو کرنی پڑ گئی, 4 الیجڈ کنٹیمنرز ابھی بھی موجود ہیں, آپ کے چیف جسٹس ابھی تک کنٹیمنر ہیں, آپ کے آئینی بینچ کے سربراہ کنٹیمنر, 2 مزید ججز کنٹیمنر, یہاں حضور 6 ججز ہیں, بلکہ 7 ججز ہو جائیں گے, اور آپ کے ایک چیف جسٹس ہوں گے, ان کے ساتھ 2 آپ مزید بھی لے آئے, اور 2 آپ نے مزید بھی کر دیے. تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں آنے والے دن حکومت وقت کے لیے اچھی خبریں نہیں لا رہے. بہرحال اب یہ دیکھنا ہے کہ کیا ہوگا, کیونکہ سوشل میڈیا کے اوپر ویسے مسلسل ایک بحث یہ چل رہی ہے کہ ججز اپنی نوکریاں بچانے کے لیے یہ سب کر رہے ہیں. تو ان کے لیے ایک جواب یہ ہے کہ جب ان ججز نے خط لکھا تھا تو انہوں نے اپنے ساتھ 1 سال کی کارگزاری بتا دی تھی. یہ بتایا تھا کہ ایک جج کے جو برادر نسبتی ہیں ان کو اٹھا کر کے ٹارچر کیا گیا, الیکٹرک شاکس تک لگائے گئے کہ ٹیریان کیس میں مرضی کا فیصلہ دو. جسٹس محسن اختر کیانی نہیں جھکے. پھر جسٹس ارباب محمد طاہر کے والد کو بلوچستان سے اٹھا کر اسلام آباد میں رات کے اندھیرے میں لایا گیا ان کے بیٹے کو بلیک میل کرنے کے لیے, وہ پیچھے نہیں ہٹے. جیسے طارق محمود جہانگیری کے گھر میں کیمرہ فٹ کرنا پڑا لیکن وہ پیچھے نہیں ہٹے. اسی طرح سے ماتحت عدلیہ کے ججز کو بھی باقاعدہ زدوکوب کیا گیا, ہراساں کیا گیا, گھروں میں کریکر حملے کروائے گئے, لیکن آپ ججز کی آواز بندی نہیں کر سکے. اس کے بعد ان 6 ججز نے خط لکھا, خط کے بعد آپ ان کے خلاف ریفرنسز لے آئے. جسٹس طارق محمود جہانگیری کی فیک ڈگری کا معاملہ آپ نے اچھالا, جسٹس بابر ستار کی فیملی کے کریڈنشلز پبلک کر دیے. اس کے بعد سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں متعدد پراکسی پٹیشنرز کے ذریعے, شکایتیوں کے ذریعے آپ نے ریفرنسز دائر کروائے, لیکن جب کچھ حاصل نہیں ہوا تو آپ کو کورٹ پیکنگ کرنا پڑی, ان ججز کے اوپر جج امپورٹ کر کے لانا پڑے. اور اب آپ کہیں گے کہ یہ ججز شاید اپنی نوکریوں کے لیے کر رہے ہیں یا کسی ایک سیاسی جماعت کے لیے کر رہے ہیں, تو پھر یہ خود کو بیوقوف بنانا, اور یہی ہو سکتا ہے کہ وہ روتے کو چپ کرانے کے لیے کوئی بہانہ آپ بنا کر دے رہے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے. تو اب یہ دیکھنا ہے کہ جب ان ججز نے اپنی جنگ لڑنے کا فیصلہ کر لیا اور وسیم کے مطابق وہ آنے والے چیف جسٹس کو تسلیم ابھی ہی سے نہیں کر رہے, اور ان کو پریمپٹیولی یہ معلوم ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے, لیکن ایز اے ٹوکن انہوں نے تمام تر لوازمات پورے کرنے کے لیے یہ انٹرا کورٹ ڈپارٹمنٹل ریپرزنٹیشن فائل کی ہے. تو دیکھنا ہے کہ مستقبل میں کیا ہوتا ہے. فی الوقت مجھے اور وسیم ملک کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.